गम ओरिजिनल की अवेयरनेस का एक ये प्रोग्राम है, क्योंकि लोगों को पता होना चाहिए कि गम ओरिजिनल क्या है. गम ओरिजिनल छु क्या, ये छु सो एजुकेशन इनिशिएटिव न्यूमुत प्राउड इंडिया एपी ऑर्गेनिक्स न्यू तो यथ मजन आरसीएम शाना बशाना तथ चूंकि आरसीएम नेटवर्क यूटिलाइज करने की पूरे इंडिया मज ये इंफॉर्मेशन इनकी गम ओरिजिनल क्या, क्योंकि पूरा दुनिया जानता है, सब कंट्रीज जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज हैं, डेवलपिंग कंट्रीज हैं, वहाँ लोगों को पता है कि व्हाट डज गम ओरिजिनल मीन, इसके बेनिफिट्स क्या है. लेकिन हिंदुस्तान इसमें थोड़ा पीछे था. तो अब ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इनिशिएटिव लिया है और उसमें एपी ऑर्गेनिक्स ऑन द फ्रंट फुट है, और जो यूटिलाइज हो रहा है नेटवर्क वो आरसीएम का हो रहा है. तो गम ओरिजिनल क्या है, इस पे हम बात करेंगे. सबसे पहले गम ओरिजिनल को जानने से पहले गम ओरिजिनल पे कत करने ब्रोह जरूरी जानन की साइड इफेक्ट्स ऑफ एलोपैथिक मेडिसिन. हम सब जानते, हो सकता है कि इस मीटिंग में कोई मेडिकल फील्ड से रिलेटेड कोई साथी हो या कोई डॉक्टर हो सकता है. मैं आई अपोलोजाइज फॉर दैट, क्या बुरा मत मानना, लेकिन ये दुनिया जानती है कि जब हम मेडिसिन लेते हैं तो इसके साइड इफेक्ट्स हैं. ये साइंटिफिकली प्रूवन बात है कि उसके साइड इफेक्ट्स हैं. अगर हम एक मेडिसिन लेते हैं तो उस किसी डिजीज को रोक तो लेता है, लेकिन 2-3-4 साइड इफेक्ट्स उसके साथ में आ जाते हैं. तो एक जो नेगेटिव इफेक्ट है इस एलोपैथिक मेडिसिन का, दवा इस्तेमाल करा गोडनुकुई ड्रॉबैक तमिक कि तथ साइड इफेक्ट, ये हम सब जानते हैं. दोयम चीज क्या तमिक सैनिस बजट मंथली बजट सोन फैमिली हूं खर्च बड़ खतरनाक बोर पेवान कि इसमें बहुत ज्यादा खर्चा अब हम देखते हैं कि मेडिसिन पे जाते हैं. वो शायद ही कोई फैमिली होगा जिस फैमिली का एक अच्छा खासा खर्चा मेडिसिन पे नहीं होता होगा. क्योंकि आज अगर हम देखेंगे डायबिटीज, हाइपरटेंशन, स्टोमक रिलेटेड डिसऑर्डर्स, ये घर घर की कहानी है. म्यादस दूध, हाई प्रेशर, शुगर, थायराइड, ये घर घर की कहानी है. शायद ही कोई फैमिली ऐसी होगी जो इन बीमारियों से दूर होगी. तो उनको तो दवा लेना पड़ता है. ये बिल्कुल जिस तरह हमें घर में राशन आता है, इस तरह अब हर महीने मेडिसिन भी आता है. तो दोनों चीज की, एक तो हम मेडिसिन लाते हैं, उसके साथ साइड इफेक्ट्स आते हैं, और साइड इफेक्ट्स के साथ साथ हमारी ये जो बजट है उस पे, हमारे जेब पे भी एक बहुत बड़ी असर पड़ता है. तो ये जो विजन है गम ओरिजिनल का, वो ये है कि अ लाइफ फ्री फ्रॉम डिजीजेस, कि हमें एक ऐसी जिंदगी जीनी है जो डिजीज फ्री लाइफ है. हाँ, ये मैं बातें नहीं कर सकता हूँ. दिस ड्रीम हैज कम टू ट्रू एंड इट विल कम ट्रू फॉर यू. आपके लिए भी ये सपना पूरा हो सकता है. हो सकता है कि अभी तक ये सपना था, लेकिन अब ये सपना हकीकत में बदल सकता है, क्योंकि हमारे पास अब वो मिरेकुलस प्रोडक्ट आ चुका है. अभी आप आगे आपको सब पता चलेगा. गम ओरिजिनल का विजन क्या है. गम ओरिजिनल, ये जो राइस ब्रान, आप सब जानते हैं कि ब्राउन राइस होते हैं. ब्राउन राइस के उसमें एक ऊपर वाली लेयर होती है जिसको राइस ब्रान लेयर बोला जाता है. उसी राइस ब्रान लेयर से इस व्हाइट पाउडर को बनाया जाता है, जिसको गम ओरिजिनल कहते हैं. इस गम ओरिजिनल के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं. गम ओरिजिनल क्या है, ये बेसिकली कॉम्बिनेशन दो चीजों का है. एक न्यूट्रिशन प्लस फार्मास्यूटिकल. एक तो आपके बॉडी को जो जरूरत है, जो लेना ही लेना है, उसको बोलते हैं कि न्यूट्रिशन नीड जो आपकी बॉडी को है. आपके बॉडी को चाहिए, बॉडी जो विटामिन जरूरत, मिनरल जरूरत, वो आपको चाहिए ही चाहिए. लेकिन इसके अलावा कोई न्यूट्रिशन सप्लीमेंट आपकी न्यूट्रिशन नीड को पूरा कर सकता है, लेकिन किसी डिजीज को क्योर नहीं कर सकता. लेकिन गम ओरिजिनल न्यूट्रिशन सप्लीमेंट भी है, एक फार्मास्यूटिकल, इसीलिए उसको बोलता है न्यूट्रासिटिकल बोला जाता है. ये डिजीज को भी कंट्रोल करता है, डिजीज को भी क्योर करता है, बीमारियों को भी खत्म करता है, और साथ ही साथ आपकी बॉडी की जो न्यूट्रिशन नीड है एज एन एंटीऑक्सीडेंट, वो भी पूरा कर देता है. दोनों का कॉम्बिनेशन ऑफ टू. तो न्यूट्रिशन प्लस फार्मास्यूटिकल इज इक्वल टू न्यूट्रासिटिकल. आप हम न्यूट्रासिटिकल क्या है, ये कोई जस्ट कोई नेचुरल प्रोडक्ट नहीं है, एक मिराकुलस प्रोडक्ट है. एक मिराकल है, चमत्कार है. ये कुदरत के खजानों में वो अल्लाह का एक वो चमत्कार हमारे हाथ में आ चुका है, जिसको जापान ने दुनिया को दिया, और जापान से अब ये लहर चली और अब पूरे दुनिया में ये बहुत ही जबरदस्त तरीके से एक पब्लिसिटी गेन कर रहा है, और अब लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, और बिल्कुल अपने फैमिली को, अपने सोसाइटी को डिजीज फ्री बनाते हैं. अभी आगे आपको पता चलेगा इसके बेनिफिट्स कितने हैं. मैं जल्दी कवर करना चाहता हूँ. न्यूमरस हेल्थ बेनिफिट्स हैं इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं. अगर हम गम ओरिजिनल पे बात करेंगे, अगर गम ओरिजिनल पर बात करो, तिल लगन दोहवात, इस पे बहुत सारे ट्रेनिंग वर्कशॉप्स होते हैं. ये ट्रेनिंग वर्कशॉप्स कई दिन भी चल सकते हैं, क्योंकि इस पे इतना रिसर्च मटेरियल पूरी दुनिया से
पड़ा हुआ है। मैं बार बार कहता हूं कि अगर आप www.original.in वेबसाइट है, उस वेबसाइट पे आप देख सकते हो फ्रांस का है, जर्मनी का है, जापान का है, ये जो अमेरिका का है, बहुत सारे कंट्रीज का रिसर्च मटेरियल वहां पे पड़ा हुआ है और वहां पे बहुत सारे क्लिनिकल ट्रायल्स वहां पे दिखाए गए हैं और वहां पे बहुत सारे डिजीज को कैसे कंट्रोल करता है, बहुत सारे डिजीज को कैसे क्योर करता है, वो सब कुछ वहां पे वो दिखाया गया है। तो आप जरूर उस original.in वेबसाइट को विजिट कीजिए और अपने अगल बगल के जितने भी पढ़े लिखे लोग हैं उनको रिकमेंड कीजिए। कोई डॉक्टर है उसको original.in वेबसाइट रिकमेंड करके वो खुद देखेगा कि ये जो मॉलिक्यूल है, ये मॉलिक्यूल क्या काम करता है, ये हमें कैसे बहुत सारी बीमारियों से बचाता है। तो बहुत सारे मल्टीपल स्टडीज इसके हुए हैं। ये है original.in वेबसाइट जिसकी मैं बात कर रहा था। इस original.in वेबसाइट पे पूरी दुनिया का मटेरियल पड़ा हुआ है, आप देख सकते हो। ये कोई छुपी बात नहीं है, ये उनका कोई कहीं से हकीमन गैरी बनोमुत क्या कोई जड़ी बूटी वाला या कोई जो हम देखते हैं कि जो हमारे ऑफिस में, हमारे स्कूलों में, हमारे घरों में वो जो बहुत सारे ऐसे हर्बल प्रोडक्ट्स लेके आ जाते हैं। बहरहाल उसमें क्या होता है उस पर हमें डिस्कस नहीं करना है, लेकिन ये एक वो प्रोडक्ट है जिसको वर्ल्ड वाइड एक्सेप्टेंस मिली है, जिसको यूएस गवर्नमेंट ने, यूनाइटेड स्टेट्स फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने इसको रिकमेंड किया है, जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिकमेंड किया है, जिसको ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट ने, कनाडा ने, जापान, हर किसी कंट्री ने इसको अपनी सोसाइटी के लिए रिकमेंड किया है। अभी आपको आगे पता चलेगा। तो स्टेटस ऑफ गामा ओरिजिनल अक्रॉस द ग्लोब, अब दुनिया में देखेंगे कि इसका स्टेटस क्या है। ये देखो सर, गामा ओरिजिनल, इसकी प्राइस आप देख सकते हो यहाँ पे। अगर हम देखेंगे कि ये पूरी दुनिया में बिकता है और लोग इसको यूज करते हैं और गामा ओरिजिनल सेम है। गामा ओरिजिनल 300 mg, अगर इसका कॉस्ट देखेंगे कई 2000 भी, 3000 भी, 4000 भी, 5000 भी इसको लेने के लिए पे कर रहे हैं। यहाँ पे देख रहे हो कि 2800 से लेकर 5000 तक गामा ओरिजिनल बिकता है एक महीने का डोज, और लोग इसको इस्तेमाल करते हैं, वर्ल्ड वाइड इस्तेमाल करते हैं। और हमारे पास आपको पता है वी आर मोनोपोली ऑन दिस प्रोडक्ट, और रेट भी क्या है आप सब जानते हो, वो लास्ट में डिस्कस करेंगे। और वी आर लकी इनफ, बहुत खुशकिस्मत है, सठा खुशकिस्मत के फर्स्ट टाइम इन इंडिया गामा ओरिजिनल फर्स्ट टाइम इन इंडिया आया और वो आरसीएम के पास आया। आप देखो कि दिस द पावर ऑफ आरसीएम सिस्टम। आप क्या समझ रहे हो आरसीएम को मुझे नहीं पता, लेकिन अगर यहां से आपको थोड़ा पता चलेगा कि गामा ओरिजिनल वो प्रोडक्ट है जो पूरी दुनिया को बिल्कुल लपेट में ले रहा, पूरे दुनिया में बहुत जबरदस्त तेजी के साथ लोग इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं और आज अपने हेल्थ को ठीक कर रहे हैं। और इंडिया में फर्स्ट टाइम आया और फर्स्ट टाइम ये आरसीएम के थ्रू लोगों को मिल रहा है। ये समरी अगर देखेंगे कि किन किन और ये गामा ओरिजिनल किन ऑर्गन्स पे काम करता है, किन किन बीमारियों से हमें बचाता है, बहरहाल इस पे मैं डिटेल नहीं जाऊंगा। होल बॉडी यहाँ पे देखो, स्टमक म्यादस खतरे, ब्रेन दिमागस खतरे, स्किन रिलेटेड, मेटाबॉलिक डाइजेशन मतलब पूरा अगर वो खोर नामो पे मस वालस तान बिल्कुल ये काम करान। आगे जाएंगे इस पे थोड़ा डिटेल। हार्ट डिजीज आप देख सकते हो। हार्ट डिजीज अगर देखेंगे कि 2016 का एक एस्टिमेटेड प्रेवलेंस दिखाया गया था कि सीवीडीज, कार्डियोवास्कुलर डिजीज, हार्ट रिलेटेड डिजीज यथ मज गसन हिंदुस्तानस मज तिम 5.45 लगभग 2 करोड़ लोग अम सात कार्डियोवास्कुलर डिजीजन मज इन्वॉल्व 2010 मज। बहरहाल 2 वरी ब्रो डेटा दिन यथ मज वुचना है कि 40% डेथ्स हसा गसन वन कार्डियोवास्कुलर डिजीज, कि 40% मतलब अगर 7 नफर मरन 40 नफर मरन तिमो मज कम हार्ट रिलेटेड डिजीजों से, हार्ट प्रॉब्लम, चाहे हार्ट अटैक है चाहे बदल का वजह आसे कि कार्डियोवास्कुलर डिजीज। हार्ट डिजीज क्या गसान अत मज कत गामा ओरिजिनल अख रोल प्ले कर कत हको यमो हार्ट चो बेमारी नहीं बचित, आगे देख के हमको पता चलेगा। ये गामा ओरिजिनल है फॉर हेल्दी हार्ट। पनुन दिल पनुन हार्ट तंदुरुस्त थाने खातिर गामा ओरिजिनल बेस्ट, क्योंकि गामा ओरिजिनल हेल्प्स रिड्यूस कोलेस्ट्रॉल। क्योंकि जो मैक्सिमम हार्ट अटैक्स होते हैं हार्टस में यम के मैक्सिमम प्रॉब्लम्स गसान तिम गसान कोलेस्ट्रॉल की वजह से। और कोलेस्ट्रॉल में 2 टाइप के कोलेस्ट्रॉल होता है, एक होता है अच्छा कोलेस्ट्रॉल, एक होता है बुरा कोलेस्ट्रॉल। बैड कोलेस्ट्रॉल कम होना चाहिए, अच्छा कोलेस्ट्रॉल ठीक ठाक होना चाहिए। अब बैड कोलेस्ट्रॉल क्या होता है, जो हम खाते हैं मार्केट में, तो चूचान की फ्राइड चीज खवान, बाकी जंक फूड खवान, या मार्केट्स में होटल्स में गई कुछ तेल कुछ मार्केट में आप सब जानते हो कि ट्रांस फैट से बरित तेल युथी हम इस्तेमाल करान हमारी बॉडी के अंदर बैड कोलेस्ट्रॉल राइज होता है। जब वो बढ़ता है तो ये गसान बिल्कुल बनाना कारण पगा खुद हरचन हार्ट अटैक। हार्ट अटैक का मेन रीजन है बैड कोलेस्ट्रॉल। तो ये गामा ओरिजिनल क्या करान, ये मदद करान, ये रिड्यूस करान कोलेस्ट्रॉल। आगे आपको पता चलेगा। ये वो यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका रिसर्च
यहाँ पे देखो उन्होंने अप्रूव किया है गम ओरिजिनल ये जो कंपाउंड है ये तसे कि तो उचित ये किए तनसन ये जो एज हाइपोलिपिडीमिया एजेंट हाइपोलिपिडीमिया मीन्स कि ये जो एंटी हाइपरलिपिडीमिया हाइपरलिपिडीमिया मीन्स को ये कोलेस्ट्रॉल या ट्राइग्लिसराइड्स बढ़े यानी कि अगर बढ़ियोमुत कोलेस्ट्रॉल छु या ट्राइग्लिसराइड्स ज्यादा छि ये छु तत कम करान ये छु अमेरिकन गवर्नमेंट लेसन्स दिसमसन ये तस्तर तो पाने फिक्री कि अमेरिका किसी भी चीज को अगर अप्रूव करता है उसके पीछे एक साइंटिफिक स्टडी कितनी कंक्रीट होती है तो यहाँ पे उन्होंने इस कंपाउंड को बिल्कुल अथोराइज किया है कि ये एज एंटी हाइपरलिपिडीमिया ड्रग इस्तेमाल कर सकते। उसके बाद जापान देखो, जापान जो सोर्स है जिन्होंने 1956 में इस प्रोडक्ट को दुनिया को दिया, जापान वो तो ये लिखित एक यहाँ पे आप देख सकते हो कि जनी मॉलिक्यूल जनी कंपाउंड थे वचान छो गम ओरिजिनल यह सच एज एंटी हाइपरलिपिडीमिया यानी कि अगर कोलेस्ट्रॉल अगर ट्राइग्लिसराइड ज्यादा छो उसको कम करने के लिए आप गम ओरिजिनल यूज कीजिए, गारंटी है कि आपका ट्राइग्लिसराइड्स आपके यूजन ये जो कोलेस्ट्रॉल ये करे कंट्रोल यानी कि आपके लिपिड्स कंट्रोल में आ जाएंगे और विदाउट एनी साइड इफेक्ट। लोग आज भी देखेंगे ये बिल्कुल घर घर की कहानी आज लकटन बचन रेज्ड कोलेस्ट्रॉल आसान अगर तुम लिपिड प्रोफाइल टेस्ट करो तत वो तक कोलेस्ट्रॉल ते अलावा आसान तक आसान ये से ट्राइग्लिसराइड्स ते अलावा यो वजह बनान पगह अल्लाह ताला बचन हार्ट अटैक अम खतर डॉक्टर्स गसान डॉक्टर्स दिवान तम खतर स्टैटिन्स ड्रग क्या तक अलग अलग नाव आसान मगर साल्ट स्टैटिन्स स्टैटिन ड्रग तक पान अमेरिका मज अगर वो यूरोपियन कंट्रीजन मज तक नेबर की वार्निंग लिखित आसान कि तथ वार्निंग अगर सा इस्तेमाल करो न्यूरोमस्कुलर डिसऑर्डर्स गया बेमारिन हूं तथ मज साइड इफेक्ट्स यम स्टैटिन ड्रग इंट्रोड्यूस कोर यम जन असली डिस्कवर कोर यम जन दुनिया दुत यम साथ तमिस पानस रेज गो कोलेस्ट्रॉल तम को रिफ्यूज कि मेन सा इस्तेमाल करो क्या तमिस पता अमिक कम नोन साइड इफेक्ट है तमिस पता तम को पान इनकार कि बन सकता है इस्तेमाल कि आप इसमें देख सकते हो बुक्स में पब्लिश हो चुका है। अच्छा इंडिया को आप रिकॉग्नाइज पावर ऑफ गम ओरिजिनल, अब हिंदुस्तान ने भी इसको बिल्कुल यहाँ पे आप देख सकते हो ओरिजिनल एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी टू रिड्यूस हाई ब्लड कोलेस्ट्रॉल। ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बिल्कुल लाइसेंस कि आप कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए आप इस गम ओरिजिनल को यूज कर सकते हैं। अब देखते हो आगे देखो ट्रिब्यून चक नेशनल न्यूज़पेपर नेशनल लेवल का न्यूज़पेपर जिस तरह टाइम्स ऑफ इंडिया हिंदुस्तान टाइम्स जो लोकल सोन न्यूज़पेपर की पूरे हिंदुस्तान मज लीडिंग न्यूज़पेपर अगर अत मज वो यथ मज आर्टिकल पब्लिश गोमुत 13 फरवरी 2021 मज अगर वो अत मज लिखित कि फॉर गुड हार्ट हेल्थ अगर हार्ट ठीक थवन अगर कोलेस्ट्रॉल लेवल कम कर अम खतर हसा गम ओरिजिनल बेहतरीन काम करान यूजन बिल्कुल लवर्स बैड कोलेस्ट्रॉल बैड कोलेस्ट्रॉल कम करान एंड increases concentration of good cholesterol सानी बॉडी में गुड कोलेस्ट्रॉल हुर्रावान ये जन बिल्कुल अथोराइज करान डॉक्टर प्रवीण चंद्रा यूजन हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजी मेदांता हॉस्पिटल इन गुरुग्राम यूजन तो वो पानी डॉक्टर प्रवीण चंद्रा गोडनेथ हेड ऑफ डिपार्टमेंट के एचओडी दोम वुचन कि इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजी को हार्ट रिलेटेड हार्ट डॉक्टर बोड़ बार डॉक्टर बे कम हॉस्पिटल मेदांता गुरगांव मेदांता के एम्स लेवल प्राइवेट सेक्टर्स में सारी खुद ऑन द टॉप अगर वो सह मेडिसिटी यानी कि मेदांता गुरगांव ये जन अक फिर अल्ताफ साहब गमित तक आज 15-20 सास रुपये खाली अल्ट्रासाउंड करने। अच्छा उस हॉस्पिटल का एचओडी इसको रिकमेंड करता है कम खतर बैड कोलेस्ट्रॉल कम करने खतर गुड कोलेस्ट्रॉल राइज करने खतर बे क्या लेखन बन कन इट आल्सो हेल्प्स इन प्रिवेंटिंग हार्ट अटैक्स या तो बचावान हार्ट अटैक गसन निश बाय प्रिवेंटिंग प्लेटलेट एग्रीगेशन अम सच बचान प्लेटलेट एग्रीगेशन क्या गो कि अंदर जन प्लेटलेट स्टक गसान अकिस खून सह लोथड़ बनान ये खून खंडीज बनान अंदर कन यम सह सान आर्टरी रग हेकन ब्लॉक गसित ये रग ब्लॉक गस पगह खुदा रचन रग पट तमिस हार्ट अटैक गसित यह हसा सह प्लेटलेट एग्रीगेशन नश बचान यानी कि तम क्लॉट्स दिवान ये खूनस बन अंदर इन आर्टरियन मज कह रगन सह थोप तम सह गो यह क्लियर वुचान कि ट्रिब्यून नेशनल न्यूज़ पेपर्स मज गो मजबूर डॉक्टर प्रवीण चंद्रा यह पब्लिश करने खतर कम खतर फॉर कॉमन अवेयरनेस फॉर जनरल मास अवेयरनेस आम लुकन तोस तरन फिक्री कि गम ओरिजिनल बेनिफिट्स क्या समझ अम पत अगर ब्रोट पन बे पको यह डॉक्टर सपना चौधरी
یہ ایمز اگر تھی وچھو ایمز یتس تہ ہیکو تھی وچھت یتس یتس از یوزفل ان کنٹرولنگ ایلیویٹڈ کولیسٹرال اینڈ ٹرائیگلیسرائڈ لیول. ایلیویٹڈ گو اگر ہریومت کولیسٹرال یا ٹرائیگلیسرائڈز ہریمت تت کم کرنے خاطر گم اوریجنل وٹ کمز وچ کمز فرام رائس بران یس اخ نیچرل اینٹی آکسیڈنٹ ات مز نیومرس سٹڈی ہسا ہاوان کہ یہ ہسا لور کران کولیسٹرال بی ڈکریز کران یہ کولیسٹرال یہ کیا ہاوان یتھ مز تھی پان پرت سلائڈ ہیکو ترت گو اتس تہ وچان کہ ایمز نیو دہلی ہز ام پتہ دویم ڈیزیز گو ہارٹ ڈیزیز مز وچھس کہ از لیڈنگ کارڈیالجسٹ تم ریکمنڈ کران ہارٹس کت کن کہ وہ تور سوری فکر ام پتہ دویم ڈائبٹیز ڈیزیز. ڈائبٹیزس مز ون کہ اگر دنیا مز 6 نفر ڈائبٹیزس مز تمو مز 6 ڈائبٹیز تمو مز اخ انڈین. گو 1 in 6 people with diabetes in the world is from India. یعنی کہ اگر 6 دنیا میں ڈائبٹک شوگر پیشنٹ تمن من اخ ہندوستان لگ بھگ آز برو 4-5 ؤری ہن ڈیٹا 7.7 یعنی کہ لگ بھگ 8 کروڑ لوگ ہندوستان مز یم زن شوگر بیمار مز مبتلا یم زن آلریڈی انسولین نوان پتہ پری ڈائبٹیز مز کتیا آسان تو آز کتیا آسان لگ بھگ ہیکہ ٲسِتھ ونکس 40-50% لوگ آسان ونکس شوگر بیمار مز انوالو گٔمٕتۍ. امیُک کنکریٹ ڈیٹا دیت تو اکہ پھر ڈار شوکتن تیو زن پروگرام میں شیئر کور چونکہ تمن آسان ہیلتھ ڈپارٹمنٹس میں کنکریٹ یہ سینسس پور ورلڈ تو سہ آنکڑا گو لگ بھگ نصف ہندوستان ونکس شوگرس مز گومت مبتلا. ام پتہ گام اوریجنل از ہیلپ فار بلڈ شوگر مینجمنٹ. وہ کیا کر شوگر پیشنٹس خاطر گام اوریجنل اس پہ ہم بات کریں گے. وچھو گۄڈنیتھٕے ترٛٲیِو ییٚتٮ۪س نظر یہ ناگاساکی یونیورسٹی تو وچھو امچ ریسرچ اینٹی ڈائبٹک ایکٹیویٹی آف اوریجنل اینڈ اٹس ریلیشن تو وچھو کت کن گام اوریجنل یس زن بلڈ گلوکوز ڈائبٹک پیشنٹن مز مینٹین کران زن برابر شوگر لیولس مز شوگر لیول انسولین سکریشنس مز مدد دیوان یس زن برابر پراپر انسولین سکریشن مینٹین کران ام مینٹین کرنے پتہ امس بلڈ شوگر روزان مینٹین. یہ ریسرچ مٹیریل امیک ام پتہ چارو دعا یس زن ایمز بیاکھ اکھ ڈاکٹر اگر تھی وچھو یہ کیا ونان یتھ متعلق تھی ہیکو پان تہ وچھت چونکہ یہ نیو کیتس اگر تھی پتہ زوم کرت ہیکو تھی وچھ میں آپ کو تھوڑا زوم کر کے دکھاؤں. ڈائبٹک پیشنٹس سارے کھت بوڑ چیز کہ امیون سسٹم سب پیوان کمپرومائز کران یعنی کہ ڈائبٹک پیشنٹ اس گو امچ امیونٹی کم آسان. ام امیونٹی کم آسنس یم سات ہائی بلڈ گلوکوز لیول گسان امس گلوکوز لیول زیادہ گسان امچ امیونٹی ست کمپرو یعنی کہ امس لو امیونٹی گسان ام سات امس روزان رسک کہ امس ہیکان واریاہ ڈیزیز گژھت. عام طور ام سات امس گژھان ٹائپ 1 ٹائپ 2 ڈائبٹیز مجھ یم چیز گژھان. ام ست کیا گژھان یہ ہاوان پتہ کہ اگر سر لائف سٹائل ماڈیفکیشن کرو یا کہ بیلنس ڈائٹ نمو یا باقی میڈیکیشن نمو ہیکو کنٹرول کر مگر یہ لیکھان یہ Gamma original is a natural antioxidant present in rice bran. It is useful in controlling elevated blood sugar. اب elevated sugar level مز ہسا مدد دِوان یعنی کہ اگر بلڈ شوگر لیول زیادہ ریز گومت تک کنٹرول کران. یہ ونان چارو دعا یس زن اس بالکل نیو دہلی ایمز ڈاکٹر یہ ات متعلق ونان کہ کلیئر کہ اگر استعمال کرو ہیکو. ام پتن وچھتو نیورولوجیکل ڈس آرڈرس اگر وچھو کہ مارکیٹ کوتا نیورولوجک ٹیسٹس گسان برینک ٹیسٹ گسان یا نروس سسٹم رلیٹڈ ٹیسٹ گسان کلس رلیٹڈ ٹیسٹ گسان. یہ ونان کہ ویلیوڈ اراؤنڈ 200 لگ بھگ 8,28,000 لگ بھگ 82,810 crore 2018 مز یوتا مارکیٹ. اگر وچھو کہ ایسٹیمیٹ 2015 تام 1,33,854 crore یوتا مارکیٹ امیک. وجہ کیا کہ ڈپریشن اک جائے اینزائٹی کپر تام مطلب دنیا وچان کہ نروس سسٹم رلیٹڈ ایشو دنیا ات مز کیا کران گام اوریجنل ما وچھو ات پہ. گام اوریجنل پروٹیکٹس د نروس سسٹم یہ سون نروس سسٹم تھوان ٹھیک کی کنٹرول روم سوری اس کس دماغ. اگر یہ پیٹم پور ٹھیک اگر یہ ٹھیک ساری باڈی ٹھیک اگر اتنس تھوڑا گڑبڑ ساری باڈی گڑبڑس مز. اگر اتنس وچھو کیا کران یہ ڈاکٹر پروین گپتا ڈائریکٹر ڈپارٹمنٹ آف نیورولوجی گو لکٹ ڈاکٹر کی ڈائریکٹر فورٹیز ریسرچ میموریل ہاسپٹل. یہ ونان in many
many studies shows all its antioxidant properties of gamma yani ki various study hasa chawan yim gamma original antioxidant properties che ya sachu variya bemari nish bachawan ya sako variyan bemari nes neurological disorders sim zachi man dementia chu parkinson motor neuron disorders che yim zan es variya bemari lagan che neurological disorders timan khatre hekko gamma original istemal karit antioxidant like gamma original reduce reactive products generated by oxidation and reduces the damage caused to tissue. तो अगर ऐसे nervous system tissue का damage वातान चु अगर ऐसे का ऐसे oxidative damage गसान चु कि मुंडी चीज़ बचावान गामा ओरिजिनल को nervous system संगीत है बिल्कुल ठीक एम पता कैंसर अल्लाह ताला बच्चन मौत का दूसरा नाम मुख्य शुचन कि हिंदुस्तान चु बनिश ज़िसास चौदह अर्धों का अगर ते उच्च ये तसन ये सात सात लाख चौशीत सास शत डेथ सास गसान एम सातन इंडिया मजन due to cancer. You have about 2.26 million. अगर वो छो अगर नजर तराओ कि कैंसर क्या च बनियो कैपिटल ऑफ कैंसर च बनियो मुत कशीर च ज्यादा पान अम खतर गामा ओरिजिनल क्या काम च करन ये वो छो तो डॉक्टर राहुल बारगो क्या छो ना डॉक्टर राहुल बारगो च इंडिया लीडिंग कैंसर स्पेशलिस्ट ऐसे ऐसे आपको कोनो पान कैंसर निज बचे कैस कैंसर यूजन बारूद च यूजन सेल्स च इम च ऑलरेडी इंसानस बॉडी में अंदर के आसन ये मन च कैंसर सेल च आसान मगर इम च आसान deactivate इम छ खामोश अल्लाह ताला बचन युथि में एक्साइट गसान छ इम छ मल्टीप्लिकेशन करन इम छ ज्यादा ग्रोथ गसान त एम छ इंसान कैंसरस में मुब्तला गसान त ये कैंसर छ तो पाई ये मौत का दूसरा नाम वो क्या छोना डॉक्टर राहुल बारगो छोना या सच गाम ओरिजिनल बेनिफिशियल या से कैंसर निश वारियन स्टेजन पर है कि एट वेरियस स्टेजेस है कि कैंसर नि बचे गाम ओरिजिनल हैज been found to be effective antioxidants which comes from rice bran in helping in preventing cancer if taken for a long period agar is various times gamma original use karo bas heko cancer nish bachit gamma original is basically the activator of NK cells in raat ma'am tes wanan im NK cells body mus activate gasan ye his kaam cha asan ki jun cancer cells chim im ch cancer cell his growth rukawan yani ki timon chen badne divan ki kamsit yut ne ki daban atmas ch ak process gasa as एंजियोजेनेसिस वनान छ यानी कि यमन छ कैंसर सेलन सप्लाई कट करान तिमन छ गजई मिलान तिमन छ खनी मिलान वो कैंसर सेल्स ऑटोमेटिकली हमारी बॉडी से खत्म हो रही हैं तथ उसको छ मदद करन गाम ओरिजिनल तब मूजूब हसा छ वुचान कि मुकिस अगर वुचो कैंसर पेशेंटन चवन अमेरिका में वारिया शे रेडियो तो कीमोथेरेपी से गाम ओरिजिनल दिन बिकॉज़ ये छ डॉक्टर राहुल बारगो ये छ मुकिस करा पूरे इंडिया में काम कम खतर कैंसर फ्री इंडिया छ स्लोगन आई वांट टू सी माय कंट्री कैंसर फ्री या सो कैंसर फ्री तम खतर छ मुकिस गाम ओरिजिनल बिल्कुल एंडोर्स कराना ये छ पूरे पब्लिकली एंडोर्स करन आर्टिकलन मज वीडियो थ्रू यूट्यूबर्स पर आप देख सकते हो अत पे कत करन कि अगर साक नॉर्मल इंसान गाम ओरिजिनल नी तमिस सच बिल्कुल मैक्सिमम चांस कि तमिस लगने कैंसर क्या बिकॉज़ या सच बॉडी में तिम सेल्स एक्टिवेट करन इंसान कैंसर सेल्स खत्म करन गो अंदर च पाने फाइटिंग मैकेनिज्म पौधे करन इंसान कैंसर सेल्स खत्म च करन ये ट्रिब्यून न्यूज़पेपर्स में मुत नेशनल लेवल न्यूज़पेपर अच्छा I'm पतन च ब्याक डिजीज गैस्ट्राइटिस सुजन रात इशफाक साहब ओस वना गैस्ट्राइटिस च आम प्रॉब्लम यादस अंदर युजन ये रोजान च अपर यानी ये गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट आत्मस क्या च गसान एसिडिटी च गसान ये जलन च रोजान ये ब्लोटिंग च गसान जो वारिया प्रॉब्लम आसान यादस रिलेटेड 25 to 33% लोग च उनके इन्वॉल्व आत्मस एज ग्रुप च 15 to 50 वरी 15 to 50 वरी लोग च वारिया हिंदुस्तान में लगभग 25 to 33% युजन अत प्रॉब्लम अत वजह कि सोन फूड हैबिट्स तमे गाम ओरिजिनल क्या च गैस्ट्रिक ट्रबल्स कम करन यानी कि अगर इस म्यादस रिलेटेड कत तकलीफ च ये करता तकलीफस कम वो यूनाइटेड स्टेट्स क्या वनान ये चीज एक रिसर्च अगर तो वो एक त्रो नजर ये कंपाउंड क्या काम करन यह सो पेप्टिक अल्सर निश बचावान ये तसन अत के एंटी अल्सरेटिव प्रॉपर्टीज यानी कि ये म्यादस सो जख्म गसान या ड्यूडेनमस या बाकी नई कलस वगैरह सो जख्म गसान तो जख्म निश बचावान अल्सरेशन चन गसान के अम सो वारिया बे गैस्ट्रिक प्रॉब्लम तिम बचान ये आसे गामा ओरिजिनलस मुतलिक अम पतन डॉक्टर क्या छात मतलब वनान लीडिंग गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट डॉक्टर अनिल अरोरा इज सर गंगाराम हॉस्पिटल बड़ छु हॉस्पिटल कम छ इंडिक लीडिंग हॉस्पिटल इम छु हम लकट हॉस्पिटल के इम छु लीडिंग हॉस्पिटल इम क्या छ वनान सरी डॉक्टर अनिल अरोरा इज लीडिंग गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट छु सु क्या छ आत मतलब वनान दी तो नजर एतस आंत क्या छ वनान ये छ वनान एंड एक क्या छ वनान एक गैस्ट्रो ये छ वनान इनटेक ऑफ एंटीऑक्सीडेंट गामा ओरिजिनल में इंप्रूव गैस्ट्रिक सिम्पटम्स यानी कि गैस्ट्रिक सिम्पटम्स गसन ठीक सेवरल क्लिनिकल ट्रायल्स असा छ हावान इम छु सजेस्ट that gamma original supplementation can help people with gastric and other gastrointestinal complaints से कि वुचो अगर कहीं gastritis छु या बदल के म्यादस रिलेटेड प्रॉब्लम छु तत में सकर gamma original
بچائے تمس تمو نش. گام اوریجنل ہیز این اینٹی السریٹو ایکشن, یعنی کہ یہ السر نش بچاوان, گیسٹرک لیجن نش بچاوان. بیٚیہِ کیٛاہ چھُ کران کٲم, یِم زن اَسہِ CS یعنی کہ کنڈیشنل ایموشنل سٹیملی چھِ, اَسہِ چھِ کینٛہہ گژھان تِم چیٖز نا, کانٛہہ چھُ آسان سینسٹیو سُپر سینسٹیو, تٔمِس چھُ میادس رِلیٹڈ پرابلم گژھان, انٹسٹاینل رِلیٹڈ پرابلم گژھان, تٔمِس چھِ ہایپر ایسڈیٹی گژھان, یہِ کرِ تتھ منٛز کنٹرول تِکیازِ یہِ ہسا چھُ بالکل تمہِ خٲطرٕ د بیسٹ پروڈکٹ تمہِ خٲطرٕ. بہرحال گام اوریجنل پروٹیکٹس لیور, وۄنۍ گوٚو امہِ پتہٕ لیور. تُہۍ وٕچھِو ون سولوشن فار آل ڈیزیز, یتھ منٛز چھِ تِم 18 ڈیزیز یُس زن میڈیکل ساینس اپروو کران چھُ, یُس زن میڈیکل ساینس ایکسپٹ کران چھُ. حالانکہِ چھُ یہِ امہِ نیبر تہِ واریاہن ڈیزیزن کنٹرول کران, چوٗنٛکہِ تِمن ہُنٛد چھُنہٕ ہٮ۪کان سلایڈس پٮ۪ٹھ ؤتھۍ کینٛہہ, مطلب کینٛہہ پیرالسس پیشنٹ گٔے ٹھیٖک, بٹ وی کانٹ شو دم آن سلائڈ بیکاز وی ڈونٹ ہیو اینی سائنٹیفک ایویڈینس, ابھی اس کا سائنٹیفک ایویڈینس ہمارے پاس نہیں ہے. اتھ منٛز گٔے تِم تہِ کینٛہہ یِم زن موزوٗر ٲسۍ, یِم تھوٚدُے ٲسۍ وتھان, تِم تہِ گٔے ییٚمہِ سۭتۍ ٹھیٖک کینٛہہ. اَسہِ اِوٕن کہِ تِم پیشنٹ گٔے ٹھیٖک یِم باسان ٲسۍ یِم گژھن ٹھیٖک, مطلب تِم چھِنہٕ أسۍ ہٮ۪کان سلایڈس منٛز ہٲیِتھ کینٛہہ کیازِ تمہِ خٲطرٕ چھُ گۄڈٕنیتھ اَسہِ ضوٚرتھ کہِ میڈیکل یُس زن اَسہِ اکھ ایویڈینس گژھِ آسٕنۍ. مگر نوٚم چھِ یُس زن میڈیکل ساینس ایکسپٹ کران چھُ, گام اوریجنل پروٹیکٹس د لیور, ہمارے لیور کو ٹھیک رکھتا ہے. تُہۍ وٕچھِو لیورس متعلق کہِ ڈاکٹر نمیتا نادر چھِ, یہِ چھِ ڈایٹِشن تہِ تہٕ نیوٗٹرشن تہِ فورٹیٖز رِسرچ ممبر. یہِ کیٛاہ چھِ وَنان اتھ متعلق تُہۍ وٕچھِو, یہِ چھِ وَنان کہِ اگر ہسا وٕچھو اتھ یُس زن یہِ گام اوریجنل چھُ, یہِ ہسا چھُ لیورس بالکل ڈِٹاکسِفایِنگ یہِ ہسا کران کٲم, ایز این امپورٹنٹ ڈِٹاکسِفایِنگ آرگن, یعنی کہ ڈِٹاکسِفاے گژھُن لیور, یہِ ہسا چھُ تتھ منٛز ڈِٹاکسِفِکیشن کر. ون آف د موسٹ امپورٹنٹ بینِفٹس آف گام اوریجنل از دیٹ اٹ ہیز پروٹیکٹو افیکٹ آن د لیور, یعنی کہ یہِ چھُ لیورس بچاوان. بیٚیہِ کیٛاہ چھُ, یہِ چھُ ایز اے فوڈ سپلمنٹ ہٮ۪کو نِکھِتھ. یہِ ہسا وٕچھِو کہِ نیومرس سٹڈیٖز گام اوریجنل از پاورفul اینٹی آکسیڈنٹ, اٹس کمز فرام رایس بران. اٹ پریونٹس الکوہلک لیور, اگر کٲنٛسہِ الکوہلک لیور چھُ تتھ بچاے. انجری آسہِ لیورس کانٛہہ زخم آسہِ لوٚگمُت, اوبلیٖک ڈیمیج, یعنی کہ لیور اگر ڈیمیج تہِ اوس گوٚمُت, اور میں نے خود دیکھا ہے ییٚمہِ ساتہٕ لیورس منٛز تِم اینزایمز نیران چھِ, تتھ منٛز چھُ SGPT آسان اکھ اہم اینزایم. اگر سُہ تۄہہِ لِپِڈ پروفایلس منٛز زیادٕ یی, دیٹ میٖنٕز کہِ لیور چھُ ڈیمیج گژھان, لیور سیلٕز چھِ ڈیڈ گژھان, تِم چھِ ڈیمیج گژھان. اور میں نے خود دیکھا کہ مےٚ اوس SGPT آسان مور دین ڈبل, یعنی کہ رینج چھُ تتھ 40 تک گژھِ آسُن, مےٚ اوس آسان 80 تہِ 85 86 اینڈ آی سِویر آن آلمایٹی. قسم گژھِ نہٕ وَنُن کہِ آی سِویر باے آلمایٹی. گام اوریجنل چھُ کنٹِنیو یوٗز کران ریٖسنٹلی, مطلب واریاہ لِپِڈ پروفایل کٔر مےٚ 6 رٮ۪تھ برونٛٹھ, مےٚ باسان 5-10 دۄہ برونٛٹھ تہِ کوٚر مےٚ بیٛاکھ لِپِڈ پروفایل. اٹس کوائٹ نارمل, اٹس کوائٹ نارمل. تمہِ سۭتۍ میں آپ کو اس کے بعد اس کا اسکرین شاٹ بھی ڈال دوں گا. ٹوٹل وجہ کیا چھُ, اللہ تعالیٰ سُنٛد فضل, اس کے بعد یہ پروڈکٹ یہ چھُ یہِ کیٛاہ, اتھ منٛز ہیٚکِو تُہۍ پوٗرٕ تہِ وٕچھِتھ یہِ ہسا چھُ کِتھ پٲٹھۍ چھُ لیورس اَسہِ بچاوان. اور اس میں بہت سارے ڈاکٹرس اس پہ بات بھی کر رہے ہیں. تھائرائڈ, یہ چھُ بیٛاکھ ڈِزیٖز. According to a projection from various studies, the thyroid disease, it has been estimated about 4.2 crore people in India suffer from. یہ چھُ پرون ڈیٹا. آج ہو سکتا ہے 7-8 کروڑ لوگ تھائرائڈ بیماری میں مبتلا ہوں گے لگ بھگ. آج تہِ وٕچھِو تُہۍ, ییٚتہِ چھِ دُنہِکۍ تھایرایڈ مریض. تھایرایڈس منٛز کیٛاہ چھُ کران گام اوریجنل, ہیلپس پیشنٹ وِتھ ہایپوتھایرایڈزم, یعنی کہ ییٚمِس تھایرایڈ زیادٕ آسہِ, ییٚمِس کم آسہِ تٔمِس چھُنہٕ دیُن کینٛہہ, ییٚمِس تھایرایڈ زیادٕ آسہِ روزُن اس کو اگر تٔمِس دِمو ہاے تھایرایڈ. SP بایوترا چھُ, کارڈیالجی ڈایبِٹ سر گنگارام ہاسپٹل ایکسپورٹ تہِ وٕچھِو کیٛاہ چھِ وَنان. ڈایٹ پلیز این کروشل رول ان مینٹیننگ تھایرایڈ کنڈیشن. ڈایٹُک ہسا چھُ اکھ اہم رول روزان, اینڈ پیشنٹس آفر ریمارکیبل امپرومنٹ. أکِس چھُ ہاوان نیچرل اینٹی آکسیڈنٹ لائک گام اوریجنل which comes from rice bran is also taking effect to treating hypothyroidism. یہ ہسا چھُ effective اگر أسۍ استعمال نِمو کمہِ خٲطرٕ, for hypothyroidism, یعنی کہ اگر تھایرایڈ زیادٕ چھُ, تھایرایڈ تہِ کر یہِ کم. ڈفرنٹ سٹڈیٖز کنڈکٹ اکراس د گلوب, یعنی کہ پوٗرٕ دُنیاہس منٛز چھِ واریاہ سٹڈیٖز اتھ پٮ۪ٹھ گٔمژٕ. سجسٹ گام اوریجنل could be used as a potential تو وٕچھِو فار ٹریٹمنٹ آف تھایرایڈ ہایپوتھایرایڈزم. ہایپوتھایرایڈزم خٲطرٕ ہٮ۪کو أسۍ اصل پٲٹھۍ استعمال کٔرِتھ. یہِ رِسٲرٕچ چھُ پوٗرٕ دُنیاہس منٛز گوٚمُت. گوٚو تھایرایڈ پیشنٹن تہِ ہٮ۪کو دِتھ. امہِ پتہٕ 74% انڈیا چھِ یِم زن سٹرسس منٛز چھِ, 68% چھِ أسۍ وٕچھان اینگزایٹی, بیٚیہِ چھُ یہِ ہسا یہِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ پریشانی حال, متہٕ ٲسۍتن تٔمِس گرِ ٲسۍتن سورُے تیٚلہِ تہِ ٹینشن, دُنیہُک ٹینشن. وجہ کیٛاہ چھُ, وجہ چھُ کہِ لایف سٹایل گوٚو چینج, کمپِٹشن بڑیو, باقٕے چیٖز بنے, جابٕز چھِنہٕ کُنی, باقٕے ہیلتھ اِشوٗز چھِ, سیڈنٹری لایف سٹایل روٗد, مطلب یتھ منٛز نہٕ انسان چھُ ہٮ۪کان. اتھ منٛز آیہِ دٮ۪ماغس رِلیٹڈ, نٔروس سسٹم رِلیٹڈ چھِ دُنہِچ بٮ۪مارِ وٕنکیٚس. اتھ منٛز وٕچھِو کیٛاہ چھُ کران. یہِ چھِ ڈاکٹر پربیتا ڈوگرا ایز این ریسپریٹری اینڈ سلیپ میڈِسن. یہِ چھِ وَنان کہِ گام اوریجنل ہسا چھُ اکھ
یُس زن اینڈوفِن اکھ سُہ ہارمون رِلیٖز کران ییٚمہِ سۭتۍ زن ہیپی ہارمون چھُ آسان ییٚمہِ سۭتۍ گۄڈٕنیتھ خۄش روزان چھِ ہیپینس ہارمون چھِ تتھ ونان سُہ چھُ خۄش تھاوان انسانس دوٚیِم چیٖز ہسا چھُ کران کٲم یہِ ہسا چھُ بچاوان ایٚکے چھُ لیکھِتھ انسومنیا یعنی کہِ نیٖند نہ آنے کی بیماری اگر کٲنٛسہِ نیٚنٛدرٕے چھنہٕ یِوان کہِ یہِ ہسا دی تٔمِس گُڈ سلیٖپ گم آرجنل اگر سُہ کنٹِنیوسلی یہِ تھایہِ أمِس بالکل اصل نیٚنٛدٕر دِیس گوٚو یہِ چھُ کورین کپٲرۍ کپٲرۍ چھُ بہرحال آپ خود دیکھ سکتے ہو گم آرجنل افیکٹو گیٹنگ گُڈ سلیٖپ خٲطرٕ اصل نیٚنٛدرِ خٲطرٕ چھُ گم آرجنل بہتریٖن امہِ پتہٕ گم آرجنل helps in strengthening muscles مسل بلڈنگ خاطر یعنی کہ آپ کے باڈی میں فیٹ کو کم کرنے کے لیے چونکہ اگر باڈی وزن کو تُلہِ سُہ گژھِ آسُن مسل ماس بیٚیہِ گژھِ آسُن بون ماس یہ گژھِ نہٕ آسُن فیٹ ماس کینٛہہ چونکہ زیادٕ پہن چھُ کھسان آز فیٹ ماس کم کرنے خاطر تتھ فیٹ چہِ جایہِ اگر مسل ماس آسہِ وہ اچھی بات ہے کیونکہ مسلز آپ کو چاہیے ژےٚ چھِ کُنہِ جایہِ کٲم کرٕنۍ ژےٚ چھِ دوُن ژےٚ چھِ پگاہ بُجرس منٛز اصل پٲٹھۍ روزُن ژےٚ گژھِ نہٕ مسلز آسٕنۍ سٹرانگ مسلز خٲطرٕ چھِ گم آرجنل اہم رول کران توے چھُ گم آرجنل چھُ ایز اے سپورٹ سپلمنٹ استعمال یِوان کرنہٕ امریکاہس منٛز یِم تہِ زن سپورٹس پٔرسنیلٹی چھِ یا اِوٕن ییٚتہِ تہِ وٕچھِو تُہۍ یِم زن لان ٹینس گِنٛدان چھِ یِم زن باقٕے یہِ ہسا یہِ سپورٹس پٔرسن ایسپیشلی یِم زن تِم ایتھلیٹس آسان چھِ یا یِم زن تِم سویمرس آسان تِمن چھُ یِوان یہِ دِنہٕ کیازِ تِمن گژھن مسلٕڈ ٹونٕڈ مسلز آسٕنۍ تمہِ خٲطرٕ چھُ گم آرجنل بہتریٖن یِوان آلریڈی کوٚرمُت امریکن گورمنٹن انٹروڈیوس گم آرجنل ہیلپس ان بوسٹنگ امیونٹی یہ آپ کو پتہ ہے امیونٹی خٲطرٕ ییٚمہِ ساتہٕ زن گم آرجنل وٕچھو کہِ کووِڈس منٛز تِم آی سی یو سٹاف یِمو زن گم آرجنل یوٗز کوٚر برابر کنٹِنیوسلی کووِڈس منٛز اوس سُہ ساوُتھ انڈیہُک اکھ آی سی یو سٹاف تِمو کۭتیاہ پیشنٹس وٕچھ اور أکِس تہِ گوٚو نہٕ انفیکشن کووِڈُک the reason was گم آرجنل اور پھر وہ ویڈیو آج بھی یوٹیوب پہ آپ دیکھ سکتے ہو اتھ متعلق کیاہ چھِ نیہا گپتا ونان یُس زن انفیکشس ڈیزیز سپیشلسٹ چھِ میڈ سٹی گورگامٕچ کیاہ چھِ ونان یہ کیاہ چھِ کران ییٚکیاہ تُہۍ وٕچھِو کہِ یہِ ہسا چھِ انفلمیشن نِش بچاوان کووِڈ-19 منٛز ہسا پیشنٹ ہسا وٕچھ اسہِ تِم تہِ یِم زن ہایپر انفلمیٹری کنڈیشن یعنی کہ تِمن کھۄتہٕ زیادٕ سوٗجن گٔے تِمن تمہِ سۭتۍ کیاہ گوٚو تمہِ سۭتۍ چھُ گژھان أنٛدرٕ کمہِ سۭتۍ أسۍ مران کووِڈس منٛز تتھ چھِ ونان سایٹوکِن سٹارم سنڈروم چھُ اکھ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ زیادٕ اوس أنٛدرٕ یہِ ورم کھسان یعنی کہ سوٗجن گژھان پتہٕ اوس یہِ آرگن ڈسفنکشن کران فیلیر گژھان اور امہِ سۭتۍ ٲس ڈیتھ گژھان امہِ سۭتۍ اوس گژھان أنٛدرٕ لنگسن منٛز أنٛدرٕ یِم زن یِم ملٹی آرگن یہِ ہسا یہِ فیلیر اوس گژھان ییٚلہِ زیادٕ انفلمیشن گٔے یہِ گم آرجنل کیاہ اوس کران یہِ اوس انفلمیشن نِش بچان کہ سوٗجن سے بچاتا تھا امہِ سۭتۍ تہِ اوس گژھان پیشنٹس اگر انفیکشن تہِ گٔے مران اوس نہٕ کینٛہہ کیازِ سایٹوکِن سٹارم نِش اوس یہِ بچاوان سایٹوکِن سٹارم اچھا اتھ آو ون سولوشن فار آل ڈِزیٖز گم آرجنل یتھ پٮ۪ٹھ گوٚو اکھ ؤرک شاپ تہِ کنڈکٹ یوٗ مایٹ ہیو تۄہہِ ما آسہِ پانہٕ تہِ وٕچھمُت سُہ کوٚر تتھ منٛز آیہِ انڈیِکۍ یِم ٹاپ ڈاکٹرس آیہِ کال کرنہٕ تہٕ تتھ منٛز آو تتھ ناوٕے اوس تتھ پروگرامس ون سولوشن فار آل ڈِزیٖز یتھ منٛز زن ایمز آل انڈیا انسٹِچوٗٹ آف میڈِکل ساینسٕکۍ یتھ منٛز زن یِہوے میڈ سٹی یعنی کہ میدانتا گُرگاوں تمیِکۍ ٲسۍ سر گنگارام ہاسپٹل فورٹیز ریسرچ میموریل ٹاپ یِم زن ہاسپٹل چھِ تِہنٛدۍ ایکسپٲرٹس ٲسۍ یِمو زن اتھ پٮ۪ٹھ کتھ کٔر تہٕ یہِ چھُ سُہ پروڈکٹ یُس پروڈکٹ اسہِ محض بالکل ایک کم دام پہ ہمیں یہاں پہ ملتا ہے یُس زن اسہِ سُہ پروڈکٹ اگر تُہۍ وٕچھو کہِ امریکاہس منٛز چھُ باقین کنٹریزن منٛز چھُ اِوٕن ییٚتہِ تہِ ما آسان کینٛہہ انان آن لاین یِمن زن یہِ پیٚوان چھُ انُن یہِ آن لاین کۭتِس چھُ پیٚوان انُن یہِ چھُ یہ آپ سب جانتے ہو یہِ چھُ پیٚوان لگ بگ تتھ منٛز اگر تُہۍ وٕچھو یہِ چھُ یتھ چھُ کاسٹ وٕنکیٚس تہِ گژھان 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 اور لوگ یوز بھی کرتے ہیں کیونکہ ہیلتھ از ویلتھ تندرستی ہزار نعمت ہے اگر صحت خٲطرٕ انسان چھُنہٕ یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ کمپرومائز کران کینٛہہ اور یہی پروڈکٹ سیم گم آرجنل 300 mg ڈیلی ڈوزیج صبح ایک کیپسول شام کو ایک کیپسول کھانے کے ساتھ آپ لے لو اور آپ کو یہ دونوں آپ کو 453 اگر آپ کے رجسٹریشن کو 4,500 فار 1 month آپ دیکھو 4,500 یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے اگر 4,500 سۭتۍ أسۍ روزو ڈیزیز فری اگر أسۍ ہارٹ سون ہیلدی ہارٹ روزِ اگر سون لیور ٹھیک روزِ اگر سون نروس سسٹم ٹھیک روزِ اگر سٲنۍ سورُے باڈی امیون سسٹم ٹھیک روزِ اگر سون بونز ٹھیک روزن تو مجھے لگتا ہے کہ اس میں دیر نہیں کرنی چاہیے بہٕ چھُس ونان آئی ایم ناٹ اینی ریکمینڈنگ اتھارٹی میں کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں میں ایز اے نیوٹریشن کاؤنسلر بات کر سکتا ہوں لیکن آپ دیکھ سکتے ہو کہ جس پروڈکٹ کو اتنے بڑے ڈاکٹرز ریکمینڈ کرتے ہیں تو وہاں پہ جس پہ اتنا ریسرچ مٹیریل پڑا ہو اتنی کتابیں پڑھی ہوئی ہیں تو ہمیں اس پروڈکٹ کو ایک تو یوز کرنا چاہیے وہ تو ہم کرتے ہیں ہم سب کے سب بہٕ چھُس ونان دس پروڈکٹ از بہٕ چھُس ونان یہ چھُ میانہِ خٲطرٕ تہِ بالکل اکھ سُہ پروڈکٹ کہ یُس زن مےٚ باسان چھُ یہ چھُ 8واں عجوبہ کیونکہ میں دیکھتا ہوں اللہ کی قسم آج میں ڈال دوں گا وہ ضرور میں گژھِ مٔشِتھ مجھے کوئی یاد دلانا
بہٕ ترٛاو پنُن لِپِڈ پروفایل یا پٔتمٮ۪ن 3-4 رٮ۪تن منٛز چھُ مےٚ 2 لٹہِ کٔرمٕتۍ لِپِڈ پروفایل پنُن تہِ مےٚ چھُ کوٚرمُت تتھ منٛز یہِ ہسا یہِ LFT لیور فنکشن ٹیسٹ کڈنی فنکشن ٹیسٹ اور سب کے سب نارمل ہے اللہ کا فضل ہے مگر تتھ منٛز کیٛاہ چھُ وجہ the reason is gum original کے میرا بیٹا بنگلورو میں پڑھتا ہے گۄڈٕ تھٲیِم تٔمِس بیگس منٛز gum original بٔرِتھ آج ہم جب لیتے ہیں گۄڈٕنیتھ چھُ gum original تتہِ آسان بیکاز یہ چھُ سُہ پروڈکٹ یُس زن اَسہِ واریاہو ڈِزیٖزو نِش بچاوِ أسۍ چھِ وٕچھان سڈن ہارٹ اٹیکس لۄکٕٹۍ نوجوان چھِ ہارٹ اٹیکسو سۭتۍ مران وجہ کیا چھُ آسان بیڈ کولیسٹرول کیونکہ یہ کچھ ایسی بیماریاں ہیں جن کے کوئی سمٹمز نہیں ہوتے ہیں اتھ چھُنہٕ کانٛہہ دگ آسان کینٛہہ ہایپر ٹینشن چھنہٕ دگ آسان کینٛہہ ہائی بلڈ پریشر گوٚو رگہٕ پھٔٹ دٮ۪ماغس منٛز موٗد کارڈیک اریسٹ گوٚو امہِ ساتہٕ چھس تھوڑا ہارٹس دگ کران أرتھ چھُس یِوان أتھۍ سۭتۍ چھُ موٗد أمِس کیٛاہ آسان گوٚمُت أمِس چھُ آسان أنٛدری کولیسٹرال زیادٕ جمع گوٚمُت ییٚمہِ ساتہٕ یہِ پتہٕ ایٹ فاینل سٹیجس پٮ۪ٹھ بالکل میسو ہارٹ اٹیک سۭتۍ چھُ وٕنکیٚس لُکھ مران امہِ علاوٕ تہِ چھُ وٕچھان کہ ڈائبٹیز سۄ تہِ چھِ آسان وار ڈائبٹ اور میں آپ کا وہ بھی ڈال دوں گا کہ میں کِتھ کٔنۍ اوس اکھ بہٕ ہاوو تۄہہِ ڈائبٹک HbA1c یُس زن مےٚ آز برونٛٹھ 6 رٮ۪تھ اوس تمہِ پتہٕ یُس زن مےٚ بیاکھ کوٚر بالکل 3 پوینٹ آو کم HbA1c the reason is only the gum original اللہ تعالیٰ سُنٛد فضل اس کے بعد gum original تو gum original پزِ اَسہِ پروموٹ کرُن اور ہم بہت خوش قسمت لوگ ہیں کہ gum original کو ہم نے چوز کیا ایک تو دیکھو پونسہٕ ہٮ۪کو أسۍ کُنہِ تہِ سۭتۍ کمٲیِتھ اللہ کسی کو ہر کسی کو بھوکا اٹھاتا ہے لیکن بھوکا کسی کو نہیں سلاتا ہے ہم کہیں سے بھی 10-20 ہزار کما سکتے ہیں لیکن یہ دیکھو کہ چوز کس لیے کیا اللہ نے ہمیں أسۍ ہٮ۪کو یہِ gum original سۭتۍ کٲنٛسہِ بینِفٹ واتنٲیِتھ تٔمِس بچہِ گرٕ میڈِسن یی نہٕ تُہنٛدِس گرس منٛز کینٛہہ دواو نِش بچہِ سۄ فیملی ایلوپیتھک میڈِسن ہٕنٛدۍ سایڈ افیکٹو نِش یہِ چھُ معموٗلی پیرسٹمال نِوان اس پہ بھی وارننگ لکھی ہوتی ہے وۄنۍ چھنہٕ کتھٕے اگر أسۍ ڈِکلوفِنیک باقٕے پین کِلرس نِمو کۭتہن گٔے کڈنی فیل کۭتہن گوٚو باقٕے لِور ختم وہ غلط سُہ پروڈکٹ استعمال کرنا سُہ میڈیسن استعمال کرنے سے تو اگر ہم ریپلیس کریں گے اپنے میڈیسن کو ریپلیس کریں گے دس ونڈرفل نیوٹراسٹیکل وچ ہیز گاٹ نو سائڈ افیکٹ اس کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے اور لگ بھگ 18 ڈیزیز کو کنٹرول کرے گا یتھ منٛز تم ڈیزیز کسی کو بھی وہ لگ سکتی ہیں ہارٹ اٹیک کسی کو بھی ہو سکتا ہے برین ہیمریج کسی کو بھی ہو سکتا ہے کینسر کسی کو بھی ہو سکتا ہے لیور فیلئر کسی کو بھی ہو سکتا ہے تو گیسٹرو انٹسٹائنل ڈس آرڈر تو گھر گھر کی بات ہے ان بیماریوں سے بچنے کے لیے وی نیڈ ٹو اسٹینڈ اپ اب ہمیں کھڑا ہونا ہے اور وی نیڈ ٹو فوکس آن دس پرٹیکولر پروڈکٹ ہمیں اس پروڈکٹ پہ بات کرنی چاہیے بیکاز دس از دا ون سولوشن فار آل ڈیزیزز تو اس پروڈکٹ پہ ہم بات کریں گے اور یہ ساتھ اس پروڈکٹ پر کام لاگو کریں تو یہی ایک پریزنٹیشن ان کو دکھاؤ چھوٹے چھوٹے ان کو ڈاکٹرز کے ویڈیو کلپس دکھاؤ آپ کو کچھ نہیں بتانا ہے تمس من ڈاکٹر راہل بارگو کیا چھونا پروین چندرا کیا چھونا انیل اروڑا کیا چھونا وہ ویڈیو ان کو دکھاؤ وہ خود دیکھیں گے کہ نہ یہاں پس میں کروں تو آپ کو 10 لوگوں کے پاس جا کے آپ کا ادے پور کا ٹور بھی ہو گیا اور آپ وہ آپ کا ایزیلی ہو جائے گا یہ تو بالکل ایزی اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں لگانا چن سے تگام پان مت دیکھنے ہم تھوڑی ڈاکٹر بننا ہے ہمیں تھوڑا ڈاکٹر نہیں بنا ہے لیکن ہمیں اسمارٹ ورک کرنا ہے یہ ڈاکٹر یہ کیا ونا تلس بچ میں نہ پتہ کیا البتہ میانہ کھت قابل تلس بچ یہ کیا ونا تلس یہ وچ یہ کیا ونا تلس یہ بک پڑھ تلس یہ بروشر یہ دیکھو تو ہم اس پروڈکٹ پہ کام کر سکتے ہیں اور ایک بار آپ نے کسی کو دیا اس کو بولو کہ آپ اپنا لپڈ پروفائل کر لو اس کو بولو آپ اپنا جو بھی آپ کو کرنا ہے اس کے بعد 3 مہینے 4 مہینے کے بعد آپ پھر سے لپڈ پروفائل ریپیٹ کرو اس کا کولیسٹرول کم آ جائے گا اس کا تھائرائڈ کنٹرول میں آ جائے گا تمس آسان بالکل سوری چیز ایسے نارمل گومت انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سن فضل یہ بالکل ایک رشپاک یس پوچھن تہ جس یم نے کہیں ڈاکٹر ترو کشیر مز یم زن لچھ بدی رۄپیہِ خرچو ات پہ اور اگر آج if he is in the business if he is doing this business actually the reason is gum original کیونکہ gum original کی وجہ سے اسی ایک پروڈکٹ نے اس کو بالکل ایک جینے کی اچھا اس کے اندر پیدا کر دی ایسے تو ہزاروں ایگزامپلز ہیں وہ لیلاوتی ہاسپٹل میں دیکھو کہ پورے انڈیا کے سامنے بالکل اس کے بیفور رپورٹس آفٹر رپورٹس جو کینسر کا فائنل سٹیج پہ تھا وہ ڈاکٹر نے بتایا کہ یہ تو میراکل ہی ہے نا جس کو ڈاکٹر نے بولا کہ آپ جاؤ 3 مہینے کے بعد اس کی ڈیتھ ہونے والی ہے اور اس کو کوئی گم اوریجنل دیتا ہے دن میں 6 لیتا ہے تو 3 مہینے کے بعد واپس آتا تو نو کینسر بیفور رپورٹ سٹی اسکین وہاں دیکھو آفٹر رپورٹ دیکھو وہاں کینسر ختم ہو چکا ہے یہ چمتکار نہیں ہے تو کیا ہے اور یہ چمتکار اگر ہوا ہے بیکاز آف گم اوریجنل اور آج وہی جو جس کا یہ کیا نام تھا اس کا جو آج ہر زوم میٹنگ میں ہوتا ہر سیمینار میں ہوتا اور اس نے مشن لیا ہے یہ کہ آج میں ہندوستان میں جہاں جہاں جاؤں گا میں گم اوریجنل کی بات کروں کیونکہ وہ ایک زندہ جاوید ایگزامپل ہے
जिंदा जावेद एग्जाम्पल है। तो ऐसे बहुत सारे हमारे इस ग्रुप में भी हैं जिनके घर में बहुत सारी बीमारियों ने मंजर दवा से तुस परेशानी बस तुम परे तुम दवा के दफा खान सर को लिवर ट्रांसप्लांट का भी ये मतलब मैं आपको एक सीक्रेट बात बता देता हूँ। तेमिसो डॉक्टर मोहम्मद की चमाते ये जो वाले तरह बड़ी 100 5 से लिवर ट्रांसप्लांट कर लिवर से थोड़ा ये है। और फिर उसने गामा ओरिजिनल यूज किया और उसको ईशा मैम ने सजेस्ट किया कि आप 6 यूज करो, फिर आज 4 यूज करते हैं। आज उसका लिवर बिल्कुल नो लिवर छो अल्लाह का फजल था। लेकिन गामा ओरिजिनल के जो इसका तो अब इसको कैसे इस्तेमाल करना है गामा ओरिजिनल? हाँ बिल्कुल सर गामा ओरिजिनल कैसे यूज करना है? दिन में 200-300 mg लेना है। अगर किसी को ज्यादा प्रॉब्लम है, ज्यादा रेज्ड कोलेस्ट्रॉल है या ज्यादा लिवर की प्रॉब्लम है, ज्यादा इसमें कोई भी एक्यूट प्रॉब्लम है, तो वो 4 भी ले सकता है, वो 6 भी ले सकता है, क्योंकि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। लेकिन यूजुअली जो हेल्दी इंसान है उसको लेने चाहिए 2, सुबह खाने से पहले या खाने के दौरान या खाने के बाद। आप ले सकते हो सुबह 1, शाम 1, 300 mg आपको डेली 2 कैप्सूल लेने हैं, 300 mg आपको लेने चाहिए और उससे आपको इसको कंटिन्यू यूज करना चाहिए। और आपको हर 3 महीने के बाद अपना लिपिड प्रोफाइल टेस्ट करते रहिए और यू विल सी जू और जहान और। डायबिटीज को कैसा लेना है? और डायबिटीज के लिए आप देखो कि शुगर लेवल को कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि डायबिटीज शाक इनक्योरेबल डिजीज, उसको क्योर नहीं किया जा सकता, लेकिन उसको कंट्रोल किया जा सकता है। तो डायबिटिक पेशेंट ने ये ज डेली सुबह तक शाम तक अगर ज्यादा प्रॉब्लम है तो एक डोजेज बढ़ रहते हैं। तो बाकी अगर कोई भी इसमें कोई भी और कोई क्वेश्चन होगा इसके रिलेटेड, कोई आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए, बुक चाहिए आपको